अस्सलाम वालेकुम क्लास 10। आज हमने पढ़ना है सूरह अनफाल का रुकू नंबर 3 और आयत नंबर है 20 से 28 तक। और ये हम रिवीजन करेंगे बेटे। और इसमें जिन बच्चों ने पिछले वाले लेक्चर्स नहीं लिए हैं उनके लिए ये फ़ायदा हो जाएगा इसको रिवाइज करने का, और जिन्होंने लिए हैं उनको भी फ़ायदा है। ज़ाहिर बात है कि उनकी रिवीजन हो जाएगी अच्छे तरीके से। फिर इंशाल्लाह हमारी रेगुलर क्लासेस स्टार्ट होंगी तो फिर उसमें हम अपने सारे इश्यूज़ जो हैं वो डिस्कस करेंगे। शुरू करते हैं। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। या अय्युहल्लज़ीना आमनू अतीउल्लाह व रसूलहु व ला तवल्लव अन्हु व अंतुम तस्मऊन। ए ईमान वालो, अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुक्म पर चलो और उससे रूगर्दानी ना करो और तुम सुनते हो। पहले भी मैंने आपको बताया था कि अल्लाह ताला ईमान वालों को मुखातिब करके खुसूसियत के साथ अपने और अपने रसूल की फरमाबरदारी का हुक्म दे रहे हैं, और ये भी हुक्म दे रहे हैं कि जो तुम सुन रहे हो उससे मुंह ना मोड़ो। जब सुन चुके हो तो फिर उस पर अमल करने की भी कोशिश करो, या अमल करो। कोशिश का लफ्ज़ नहीं है यहाँ पर, अमल करने का हुक्म दिया गया है। तो ये बात जहन में रखनी चाहिए कि ईमान वालों को जो हुक्म दिया जाए वो उसको मनवान तस्लीम कर लें और मान लें। वो के बहुत से अहकामात अमल करना ईमान वालों के लिए भी एक सब्र आजमा काम होता है, लेकिन उस पर अमल करने का अजर अल्लाह ताला दुनिया और आखिरत दोनों में अता फरमाती है। वला तकूनू कल्लज़ीना क़ालू समिअना व हुम ला यस्मऊन। और उन लोगों जैसे ना होना जो कहते हैं कि हमने सुन लिया मगर हकीकत में नहीं सुनते। यानी अल्लाह का हुक्म सुन तो लेते हैं लेकिन अपने दिल में वो ये बात कह रहे होते हैं कि हाँ हमने सुन तो लिया है, लेकिन दरअसल सुनना ना सुनना उनका बराबर ही होता है, क्योंकि वो उस पर अमल नहीं करते। सुन लिया और माना नहीं, तो ये सुनना और ना सुनना बराबर होता है अगर अमल ना किया उसके ऊपर। इन्ना शर्रद दवाबी इंदल्लाहि सुम्मुल बुक्मुल लज़ीना ला याक़िलून। कुछ शक नहीं कि खुदा के नज़दीक तमाम जानदारों से बदतर बहरे गूंगे हैं जो कुछ नहीं समझते। और यहाँ मिसाल भी दे दी अल्लाह ताला ने कि जैसे जानवर हैं, उनके कान तो हैं, वो आवाज़ें तो सुनते हैं लेकिन उसको समझते नहीं। तो काफिरों की मिसाल भी ऐसी ही है। उनके सामने अल्लाह का कलाम पेश किया जाए और अल्लाह की तौहीद की दावत उनको दी जा रही है, लेकिन वो उसको मानने के लिए तैयार नहीं है और ना सुनने के लिए तैयार है। तो फिर वो जानवरों से भी बदतर हैं कि उनको अल्लाह ताला ने क़ुव्वत समाअत तो दी है लेकिन उसका इस्तेमाल नहीं करते। उनको अक़ल और फ़हम तो दिया है लेकिन उस अक़ल और फ़हम को वो इस्तेमाल नहीं करते। और ये शर्र दवाब जानदारों में सबसे बदतरीन जानवर है। बहरे गूंगे हैं, सलाहियत है मगर सुनने और बोलने की, लेकिन नाहक बात सुन सकते हैं और नाहक बात बोल सकते हैं, नाहक को पहचान सकते हैं। और यहाँ पर मुराद असल में काफिर लोग हैं, जिन काफिरों को अल्लाह ताला ने सुनने समझने की सलाहियत दी लेकिन वो अपनी इस सलाहियत को इस्तेमाल नहीं करते। अल्लाह का हुक्म उनके सामने आ रहा है, कुरान की आयतें पढ़ी जा रही हैं, कलाम अल्लाह उनके सामने सुनाया जा रहा है, लेकिन उसको कबूल करने के लिए तैयार नहीं है। तो इनकी मिसाल जानवरों की सी है। वलौ अलिमल्लाहु फ़ीहिम खैरन लअस्मअहुम वलौ अस्मअहुम लतवल्लौ वहुम मुअरिदून। अगर खुदा इनमें नेकी का मादा देखता तो उनको सुनने की तौफीक बख्शता, और अगर बगैर सलाहियत और हिदायत के समाअत दे देता तो वो मुंह फेर कर भाग जाते। यहाँ पर अल्लाह ताला ने वजह भी बयान कर दी कि वो क्यों जानवरों में बदतरीन जानवर हैं। एक बात तो ये कि वो खुद ही सुनना नहीं चाहते, उन्होंने अपने कानों में कुफल डाले हुए। जैसे किसी चीज़ को आप लॉक कर दें ना और उसके अंदर कोई चीज़ एंटर ना हो सके, ऐसी इन जानवरों के कानों की मिसाल है। ऐसे ही इन काफिरों की को तशबीह दी गई है उन जानवरों में। उन्होंने लॉक लगा लिया अपने कानों को और अपने दिलों में उनके कुफल पड़े हुए। एक जगह और भी कुरान पाक में आता है, अल्लाह ताला फरमाते हैं क्या इनके दिलों पर कुफल पड़े हैं कि ये समझ नहीं सकते, और गौर करने से कुफल खुल सकते हैं। कुफल कहते हैं ताले को, यानी ताला लगा हुआ है, लॉक लगा हुआ है, वो नहीं खोलना चाहते।
اور یہ بڑی زبردست بات ہے جو یہاں اللہ تعالیٰ بیان فرما رہا ہے کہ اگر اللہ ان میں نیکی کا مادہ دیکھتا تو ان کو سننے کی توفیق بخشتا. یعنی دنیا میں جتنے بھی لوگ ہیں، کروڑوں اربوں لوگ ہیں، ہم سے پہلے بھی لوگ آئے، ہمارے بعد بھی لوگ آئیں گے. اللہ تعالیٰ نے انسان کو پیدا کیا، اپنی مخلوقات کو پھیلایا اس دنیا میں، لیکن اللہ نیکی کی توفیق انہی لوگوں کو دیتا ہے جو نیکی کو قبول کرنے کا حوصلہ رکھتے ہیں، جو نیکی کو قبول خود کرتے ہیں. یعنی اچھی بات، جیسے کہتے ہیں نا قلب سلیم اور فطرت سلیم. فطرت سلیم وہ فطرت ہے، انسان کو جس فطرت پر پیدا کیا ویسے تو وہ فطرت سلیم ہے، لیکن جو لوگ شر سے دور بھاگتے ہیں، برائی سے دور بھاگتے ہیں اور نیکی کو قبول کرتے ہیں، نیکیاں کرنے کا ان میں جذبہ اور مادہ ہوتا ہے، وہ لوگ فطرت سلیم رکھتے ہیں، اور جن کے دل اچھی بات کو سنتے ہیں اور اچھی بات ان کے اندر جذب ہو جاتی ہے، وہ قلب سلیم ہے. اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ ہم اپنے دین کی سمجھ بوجھ انہی لوگوں کو دیتے ہیں، اپنے کلام پر غور کرنے کی صلاحیت انہی لوگوں کو دیتے ہیں جن کا دل اس کو سننے اور سمجھنے کی طرف مائل ہوتا ہے. جس کا دل ہی مائل نہ ہو اس کو وہ توفیق نہیں بخشتا اللہ تعالیٰ، اس کو وہ ہدایت نہیں دیتا. تو اگر بغیر صلاحیت اور ہدایت کے ان کو سننے کی سماعت دے گی، نہیں سماعت تو ہے ان کے پاس، قوت سماعت تو ہے، لیکن اگر ان کو سنوا بھی دیتا تب بھی انہوں نے منہ پھیر کر بھاگ جانا تھا، یعنی منہ موڑ لینا تھا اللہ کے حکم سے. تو جو نیکیوں کی طرف مائل ہوتے ہیں وہ لوگ ہیں جو واقعتاً جن کا دل نیکی کی طرف مائل ہونے کو چاہتا ہے اور وہ مائل ہوتا ہے ان کا دل. اور جو برائی کی طرف جاتے ہیں تو اللہ تعالیٰ ان کو برائی کی راہ ان کے لیے آسان کر دیتے ہیں. اللہ تعالیٰ نے دنیا میں ہر نعمت جو ہے وہ انسان کو، چاہے وہ کافر ہے مومن ہے، بے شمار نعمتیں ہیں، خوراک ہے، لباس ہے، پناہ گاہیں ہیں، گھر ہیں، اولاد ہے، خاندان ہیں، قبیلے ہیں، قومیں ہیں، یہ سب چیزیں، وسائل ہیں، یہ سب چیزیں اللہ تعالیٰ نے مذہب اور دین کی تخصیص کے بغیر لوگوں میں تقسیم کی ہوئی ہیں. لیکن ہدایت وہ واحد نعمت ہے جو اللہ تعالیٰ صرف اس شخص کو دیتا ہے جو خود مانگتا ہے اور جو خود تجسس کرتا ہے ہدایت کا، جو ہدایت پانا چاہتا ہے، جو ہدایت حاصل کرنا چاہتا ہے، اللہ تعالیٰ اسی کو ہدایت دیتا ہے. اور اگر ایسی کوئی بات ان لوگوں کے سامنے آئے جو ہدایت قبول نہیں کرنا چاہتے تو ان کے سامنے جتنا مرضی آپ رکھ لیں کوئی اچھی بات، انہوں نے قبول نہیں کرنی. اگلی آیت پڑھتے ہیں، یا ایھا الذین آمنوا استجیبوا للہ وللرسول اذا دعاکم لما یحییکم. مومنوں، خدا اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا حکم قبول کرو جبکہ رسول خدا تمہیں ایسے کام کے لیے بلاتے ہیں جو تم کو زندگی جاوداں بخشتا ہے. اور جان رکھو کہ خدا آدمی اور اس کے دل کے درمیان حائل ہو جاتا ہے، اور یہ بھی کہ تم سب اس کے روبرو جمع کیے جاؤ گے. یہ بھی ایک بڑی زبردست بات ہے. اللہ اور اس کے رسول کا حکم قبول کرو، مومنوں کو مخاطب کر کے کہا گیا ہے. اور کیسا حکم قبول کرو کہ اللہ اور اس کا رسول تمہیں ایسے کام کے لیے بلاتے ہیں جو تمہیں زندگی جاوداں ہمیشہ کی زندگی بخشتا ہے. ہمیشہ تو کوئی زندہ رہ ہی نہیں سکتا نا. ہمیشہ کی زندگی سے مراد ہے کہ اس کو دنیاوی زندگی بھی اس کی بہترین گزرتی ہے اور آخرت کی زندگی بھی، آخرت میں بھی اللہ تعالیٰ اس کو بہترین مقام اور بہترین اجر عطا کرتا ہے جو اللہ اور اس کے رسول کا حکم قبول کرتا ہے. اور جان رکھو کہ خدا آدمی اور اس کے دل کے درمیان حائل ہو جاتا ہے. یعنی اللہ آدمی اور اس کے دل کے درمیان حائل تب ہوتا ہے جب انسان کسی برائی کی طرف جا رہا ہو اور اللہ تعالیٰ خود بخود اس کے دل کے درمیان رکاوٹ بن جائے اور اس کے کام کے درمیان رکاوٹ بن جائے تو وہ رک جاتا ہے اس برائی سے. اور رکتے وہ لوگ ہیں جن کو اللہ روکنا چاہتا ہے، نمبر 1. نمبر 2، اور دوسرے نمبر پر وہ لوگ ہیں جو خود رکنا بھی چاہتے ہیں، خود بھی رکنا چاہتے ہیں اور جن کا دل بھی سلیم ہے، لیکن وہ ایک شیطان کی ورغلاہٹ میں یا ایک گناہ کی طرف مائل ہونے لگتے ہیں تو اللہ تعالیٰ ان کو اس گناہ سے روک لیتا ہے. اور یہ بھی کہ تم سب اس کے روبرو جمع کیے جاؤ گے. اہم ترین بات ہے عقیدہ آخرت ہے یہاں پر کہ اللہ تعالیٰ ایک دن ایسا آئے گا جب مرنے کے بعد
तमाम लोगों को दोबारा जिंदा करके अपने सामने खड़ा करेगा और उन सब को जमा करेगा अपने सामने। ठीक है, आगे चलते हैं। वत्तकू फितनतन ला तुसीबन्ना लज़ीना ज़लमू मिनकुम खास्सा वअलमू अन्नल्लाहा शदीदुल इक़ाब। और उस फितने से डरो जो खुसूसियत के साथ उन्हीं लोगों पर वाक़े न होगा जो तुम में गुनाहगार हैं, और जान रखो कि खुदा सख्त अजाब देने वाला है। और उस फितने से डरो जो खुसूसियत के साथ, कैसा फितना? इसमें ना दो बातें हैं इस कॉन्टेक्स्ट में। एक फितना तो वो था जब सहाबा कराम मौजूद थे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद, और बहुत से नौ मुस्लिमों ने कुछ बागी हो गए थे और बगावत शुरू कर दी थी। जब ये शायद उस वक्त का भी जिक्र है इसमें, एक इसकी प्रेडिक्शन ली जा सकती है इस आयत से, जब हज़रत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह अन्हु को खलीफा बनाया गया था और उन्होंने जब खिलाफत संभाली थी तो बहुत से लोगों ने बगावत शुरू कर दी थी, उसमें मुसलमान भी शामिल थे। और वो फितना फैलाया हुआ किसी गैर मुस्लिम का, यहूदी का था, लेकिन उस बगावत में चूंकि कुछ मुसलमान शरीक हो गए थे, तो जब वो यलगार हुई मदीना शहर पर और एक खाना जंगी की कैफियत पैदा हो गई, तो उस खाना जंगी में जो ईमान वाले थे वो भी, और वो लोग जो इस फितने में किसी न किसी वजह से शामिल हो गए थे वो भी, और जो नहीं शामिल हुए थे वो भी। तो दोनों ही के ऊपर उस वक्त मुसीबत आई थी। तो अल्लाह ताला यहाँ पर जिक्र फरमा रहे हैं कि उस फितने से डरो जो सिर्फ उन्हीं लोगों पर वाक़ई ना होगा जो गुनाहगार हैं, यानी उसमें ईमानदार लोग भी शामिल हो सकते हैं। और इससे मुराद एक अमूमी तसव्वुर भी लिया जा सकता है कि आम तौर पर बाज़ दफ़ा अगर किसी कौम पर या मुसलमानों पर कोई मुसीबत का वक्त आता है, या कोई जंग मुसल्लत होती है, या कोई ऐसा कोई मामला दरपेश होता है, तो उसमें जो लोग उस गुनाह में शामिल होते हैं सिर्फ वही मुतासिर नहीं होते, बल्कि जो लोग नहीं शामिल होते वो भी बाज़ दफ़ा शामिल हो जाते हैं, वो भी मुतासिर होते हैं। तो अल्लाह ताला ने यहाँ पर उस फितने से पनाह मांगने का हुक्म दिया है। और उस वक्त के सहाबा कराम ने जब हज़रत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह अन्हु के ऊपर वो एक तरह से उनको मुआसरा कर लिया गया था, उनके मकान का, और उनका पानी बंद कर दिया गया था, और बागी जो थे वो उनके घर में दाखिल होने की कोशिश कर रहे थे और उनको शहीद करने की कोशिश कर रहे थे। तो उस टाइम में बहुत से जलीलुल क़द्र सहाबा कराम मदीना मुनव्वरा में मौजूद थे, लेकिन वो भी उस फितने से मुतासिर हुए। और उस वक्त उनमें से किसी सहाबी ने ये कहा था कि ये आयत हमें लगता है कि जैसे आज ही नाजिल हुई हो, कि इस फितने से डरो जो खुसूसियत के साथ उन्हीं लोगों पर वाक़ई ना होगा जो तुम में गुनाहगार हैं। हालांकि वो उस चीज़ में बराह रास्त शरीक नहीं थे, लेकिन मुतासिरीन में शामिल थे जो मदीना के अंदर खाना जंगी की कैफियत पैदा हुई थी उस टाइम पर। तो ये कॉन्टेक्स्ट इस आयत का वहाँ से भी रिलेट करता है, और अमूमी तसव्वुर इसका है कि अल्लाह ताला यहाँ पर डरा भी रहे हैं कि हकीकतन और वाक़ियतन लोगों को इस फितने से डरना चाहिए, और जान रखो कि अल्लाह सख्त अजाब देने वाला है, यानी अल्लाह के अजाब की पकड़ ज़्यादा सख्त है, उसके अजाब से पनाह मांगनी चाहिए। ये बात याद रखिए बेटा, जहाँ पर जिस आयत में अल्लाह के अजाब का जिक्र है फ़ौरन अल्लाह की पनाह मांगनी चाहिए कि अल्लाह हमें उन लोगों में शामिल ना करना जिन पर तेरा अजाब वाक़ई हुआ, और हमें आफियत में और हमें महफूज ही रखना उन तमाम फितनों से और उन तमाम आजमाइशों से। ठीक है, आगे चलते हैं। आयत नंबर है 26। वज़्कुरू इज़ अंतुम क़लीलुम मुस्तज़अफ़ूना फ़िल अर्ज़ि तख़ाफ़ूना अन यतख़त्वफ़कुमुन्नासु फ़आवाकुम वअय्यदकुम बिनस्रिही वरज़क़कुम मिनत-तय्यिबाति लअल्लकुम तशकुरून। और उस वक्त को याद करो जब तुम ज़मीन मक्का में कलील और ज़ईफ़ समझे जाते थे और डरते रहते थे कि लोग तुम्हें उड़ा न ले जाएं, यानी बेखानमा न कर दें। तो उसने तुमको जगह दी और अपनी मदद से तुमको तक़वियत बख्शी और पाकीज़ा चीज़ें खाने को दी ताकि तुम उसका शुक्र अदा करो। ये कब का जिक्र है? ये जिक्र है मक्का में जब मुसलमान कमज़ोर थे, काफिरों की हुकूमत थी।
और वो लोग मुसलमानों पर जुल्म सितम ढाते थे और बेइंतहा जुल्म सितम ढाते थे। आपको याद होगा मैंने आपके साथ पहले भी अहादीस शेयर की हुई हैं और वो वाक़यात शेयर किए हैं जिसमें बहुत से ईमानदार लोग जो ईमान कबूल कर चुके थे, बहुत से सहाबा कराम, उन्होंने बहुत तकलीफ़ें झेली। आपको याद होगा हज़रत बिलाल रज़ी अल्लाह अन्हु के बारे में कि जब उन्होंने इस्लाम कबूल किया तो उनका मालिक, वो गुलाम थे, तो उनका मालिक उनको ज़मीन पर तपती रेत पर लटाता था और उनको घसीटता था और उनके जिस्म की खाल छिल जाती थी और चर्बी पिघल पिघल के रेत पर गिरती थी, लेकिन उन्होंने तौहीद का कलमा कहना ना छोड़ा। फिर अल्लाह ताला वो वक्त याद दिला रहे हैं कि कितनी कितनी तकलीफ़ें और मुसीबतें झेली तुम लोगों ने। फिर जब बहुत ज़्यादा मुसीबतें बढ़ गईं, शेब अबी तालिब का वाक़या आपको याद होगा, जब मुसलमानों को कैद कर दिया गया था एक घाटी के अंदर और उनके साथ एक सोशल बाइकॉट कर दिया गया था, ना कोई रसद थी, ना रसाई थी, ना वो कहीं जा आ सकते थे। वो वक्त भी बहुत कठिन था मुसलमानों के ऊपर। इनफरादी तौर पर मुसलमानों ने मुसीबतें झेली, तकलीफ़ें झेली। फिर हिजरत हबशा की तकलीफ़ उन्होंने उठाई, हिजरत की, फिर दूसरी हिजरत हबशा हुई, फिर आखिर में मदीना की तरफ हिजरत करने का हुक्म दिया तो मुसलमान मदीना आए। फिर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी हिजरत करके तशरीफ़ लाए, सहाबाए कराम भी लाए, तो वहाँ इस्लामी रियासत कायम हुई। और ये जो जिक्र हो रहा है ना यहाँ पर कि तुम हर वक्त डरते रहते थे कि लोग तुम्हें उड़ा ना ले दें, ये तुम हर वक्त एक खौफ की कैफियत में थे। फिर अल्लाह ने अपना करम किया, अपनी मेहरबानी की, उसने तुमको जगह दी और अपनी मदद से तुमको तक़वियत बख्शी और पाकीज़ा चीज़ें खाने को दी ताकि उसका शुक्र अदा करो। अल्लाह ताला यहाँ पर शुक्रगुजारी करने का जज्बा पैदा फरमा रहा है और मुसलमानों को ताकीद कर रहा है कि तुम अगर अपना पिछला वक्त याद करो तो पिछला वक्त तुम्हारा बहुत मुश्किल था और इस वक्त को अल्लाह ताला ने तुम्हारे लिए बेहतरीन बना दिया, तुम्हें जगह भी मिली, तुम अमन में भी आ गए, तुम्हें अपनी क़ुव्वत से मदद भी दी और रिस्क भी दिया, पाकीज़ा चीज़ें भी दी, हर तरह से तुम्हारे लिए आसानी पैदा की ताकि तुम उसके शुक्रगुजार हो जाओ। आगे चलते अगली आयत है आयत नंबर 27। या अय्युहल्लज़ीना आमनू ला तख़ूनु अल्लाह व रसूल व तख़ूनु अमानातिकुम व अंतुम तालमून। ए ईमान वालो, ना तो खुदा और उसके रसूल की अमानत में ख़यानत करो और ना अपनी अमानतों में ख़यानत करो और तुम इन बातों को जानते हो। यहाँ पर दो तरह की ख़यानत से बचने का हुक्म दिया जा रहा है। अल्लाह और उसके रसूल की अमानत में ख़यानत ना करो, यानी अल्लाह और उसके रसूल के अहकामात को के अंदर हेर फेर ना करो, जो हुक्म जैसा दिया गया है उसको वैसे ही मान लो, वैसे ही इम्प्लीमेंट करो, वैसे ही उसके मुताबिक उसको फॉलो करो और ना अपनी अमानतों में ख़यानत करो, यानी अपनी आपस की अमानतों में भी ख़यानत ना करो। क्या मतलब है इस बात का कि लेन देन की अमानतों में जो तुम्हारे पास अमानत रखवाई जाए उसमें ख़यानत ना करो, जो तुम्हें जिम्मेदारियां दी जाए, जो उहदा तुम्हें दिया जाए उसमें ख़यानत ना करो। और तुम इन बातों को जानते हो, यानी तुम जानते हो इंसान जो गुनाह करता है अल्लाह ताला ने उसके अंदर एक ज़मीर रखा हुआ है, एक अच्छाई और बुराई को महसूस करने की एक हिस्स रखी हुई है। जो गलत काम होगा ना उस पर इंसान का दिल खटकेगा और वो कहेगा कि ये काम गलत है, चाहे वो उस काम को कर भी गुजरे या करने से रुक जाए। दोनों सूरतों में जो भी गलत काम, जो भी गुनाह का काम होगा उसका ज़मीर उसको ज़रूर दस्तक देगा, उसका दिल उसको ज़रूर खटकेगा उस काम पर। ये जो यहाँ पर अल्लाह ताला फरमा रहे हैं ना कि तुम इन बातों को जानते हो, उसका मतलब ये है कि तुम अच्छी तरह जानते हो कि गलत और सही क्या है। हमने तुम्हारे अंदर सही और गलत को पहचानने की सिर्फ जो है वो रखी है और तुम्हारा ज़मीर ये बता देता है तुम्हें कि क्या चीज़ गलत है और क्या सही है। तुम खयानत करोगे तो तुम्हारा ज़मीर तब भी तुम्हें बता देगा और तुम अमानतदारी से काम करोगे तब भी तुम्हारा दिल उस पर मुतमईन होगा। दिल गवाही दे देगा क्या काम गलत है और क्या सही है। ठीक है,
اس میں عہدے بھی آ جاتے ہیں، اس میں کسی کی بات بھی آ جاتی ہے، اس میں معاملات بھی آ جاتے ہیں، اس میں ذمہ داریاں بھی آ جاتی ہیں، اور اس میں مال سے متعلق جو امانتیں ہیں وہ بھی آ جاتی ہیں۔ ہر طرح کی چیز جو ہے وہ انسان کے لیے امانت ہے، اور اس پر اس کا دل اس کو خود ہی گواہی دے دیتا ہے کہ یہ کام تم نے امانت داری سے کیا ہے یا اس کام میں خیانت کی۔ حتیٰ کہ انسان کا وقت بھی اس کے پاس امانت ہے کہ وہ اس وقت کو کیسے استعمال کرے۔ ان سب چیزوں کی باس پرس ہوگی اللہ کے ہاں، اس لیے جواب دہی کا خوف رکھتے ہوئے ہمیں اپنے ہر عمل پر نگہبانی خود کرنی ہے کہ کیا ہم واقعی صحیح کام کر رہے ہیں یا غلط کام کر رہے ہیں۔ وَاعْلَمُوا أَنَّمَا أَمْوَالُكُمْ وَأَوْلَادُكُمْ فِتْنَةٌ وَأَنَّ اللَّهَ عِندَهُ أَجْرٌ عَظِيمٌ، اور جان رکھو کہ تمہارا مال اور اولاد بڑی آزمائش ہے، اور یہ کہ خدا کے پاس نیکیوں کا بڑا ثواب ہے۔ مال اور اولاد آزمائش ہے۔ مال اور اولاد کب آزمائش بنتی ہے؟ جب انسان اپنے مال کو حرام طریقے سے کمائے، غلط ذرائع سے کمائے اور ان کو غلط جگہوں پر خرچ کرے تو وہ مال آزمائش بنتی ہے۔ اور اولاد تب آزمائش بنتی ہے جب اس کی تربیت صحیح نہ کی ہو، اللہ کے حکم کے مطابق نہ کی ہو، پھر اگر وہ نافرمان ہو جائے تو اس کی نافرمانی کا شکوہ وہ کر نہیں سکتا، کیونکہ انسان نے خود ہی اس کی تربیت میں کوتاہی کی ہوتی ہے۔ لہٰذا مال اور اولاد دونوں نعمتیں ہیں، لیکن یہ نعمتیں کب آزمائش بنتی ہیں؟ جب ان نعمتوں کی قدر نہ کرے، اور قدر کس صورت میں نہ کرے؟ جیسا حکم اللہ نے دیا ہے ویسے ان کی پرورش، ان کی تربیت نہ کرے، اور ان کے اپنے مال کو حلال ذریعے سے کمائے تو وہ مال اس کے لیے نعمت ہے، حلال جگہوں پر خرچ کرے، حرام سے بچے تو وہ نعمت ہے، ورنہ وہ بہت بڑا فتنہ بن جاتی ہے۔ وَأَنَّ اللَّهَ عِندَهُ أَجْرٌ عَظِيمٌ، اور بے شک اللہ کے پاس نیکیوں کا بڑا ثواب ہے۔ کون سی نیکیاں؟ یہ دنیاوی معاملات، اس میں جو کام بھی انسان کرے گا، ضروری نہیں وہ عبادات سے متعلق ہوں، معاملات بھی انسان کے لیے، ہر معاملہ انسان کے لیے نیکی بنتا ہے اگر وہ اس کو احسن طریقے سے پورا کرتا ہے۔ ٹھیک ہے بیٹا، یہاں پر ہمارا لیسن جو ہے وہ اینڈ ہوتا ہے۔ اب یہاں پر میں آپ سب کو ان میوٹ کرنا چاہتی ہوں، اور جس نے جو پوچھنا ہے وہ فرینکلی پوچھے، اس کے بعد میں کوشچنس کرتی۔ جی علی، ٹیچر کوئی نہیں، یہاں تک تو آیا تھا سارے سمجھ۔ چھوڑیے بیٹا، میں نے کچھ کوشچنس کرنے ہیں۔ میرونیسا، ٹیچر اسٹارٹنگ سے تھوڑا سا دوبارہ کر دیں۔ دوبارہ بتا دوں؟ اچھا یس۔ بتا دوں۔ یہ رکو نمبر 3 ہے، آیت نمبر 20 سے 28 تک، ٹھیک ہے؟ اور اس میں آیت نمبر 20 جو ہے اس کی میں آپ کو صرف ٹرانسلیشن کر دیتی ہوں ابھی اس ٹائم پہ۔ اے ایمان والو، اللہ اور اس کے رسول کے حکم پر چلو اور اس سے روگردانی نہ کرو اور تم سنتے ہو۔ اللہ تعالیٰ یہاں پر ایمان والوں کو مخاطب کر کے اپنے اور اپنے رسول کے احکامات کو ماننے، نہ صرف ماننے بلکہ ان پر عمل کرنے کا حکم دے رہے ہیں، اور ان لوگوں کی روش اختیار نہ کرنے کے بارے میں حکم دے رہے ہیں، یعنی فرما رہے ہیں اللہ تعالیٰ، اور ان لوگوں جیسے نہ ہونا جو کہتے ہیں کہ ہم نے حکم خدا سن لیا مگر حقیقت میں نہیں سنتے۔ یعنی آپ ایک بات کو سن لیں مگر اس کو دل سے ایکسیپٹ نہ کریں، اس کو مانیں نہیں، اس کو قبول نہ کریں، اور پھر نہ مان کر نہ اس پر عمل کر کے نہ عمل کرنا چاہیں، تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ ایسے لوگوں کے طریقہ کار سے بچو جو اس طرح کا کام کرتے ہیں۔ اور وہ کون لوگ ہیں اس کی ایکسپلینیشن خود ہی اللہ تعالیٰ نے آیت نمبر 22 میں دے دی۔ ان شر دوابی والی آیت میں کچھ شک نہیں کہ خدا کے نزدیک تمام جانداروں سے بدتر بہرے گونگے ہیں جو کچھ نہیں سمجھتے۔ جو لوگ ایسا کام کرتے ہیں، جو سنی انسنی کرتے ہیں، ان کی مثال ان جانوروں کی سی ہے جیسے جانوروں کے کان اور زبان ہوتے ہیں نا، لیکن وہ آپ کی بات کو انڈرسٹینڈ نہیں کر سکتے، وہ بہرے، ایک طرح سے ہمارے لیے وہ بہرے ہی ہوتے ہیں، ہم ان کو لاٹھی سے ہی ہانک رہے ہوتے ہیں اور سدھار رہے ہوتے ہیں، لیکن وہ نہ ان کے اندر وہ چیز نہیں اتر رہی ہوتی۔ تو کافروں کی مثال ایسے جانوروں کی ہے جن کے سامنے اللہ کا کلام پیش کیا جائے اور اس کلام کو نہ مانے، اللہ کا حکم آئے اور اس حکم کو نہ مانے، تو وہ بالکل جانوروں کی طرح ہے۔ اور اللہ تعالیٰ یہ بھی کہہ رہا ہے کہ اگر اللہ ان میں نیکی کا مادہ دیکھتا
تو ان کو سننے کی توفیق دے بھی دیتا، اور اگر بغیر صلاحیت و ہدایت کے دے دیتا تو وہ منہ پھیر کر بھاگ جاتے۔ پہلی بات تو یہ کہ اللہ تعالیٰ نے دنیا کی ہر نعمت بلا تخصیص بانٹی ہوئی ہے لوگوں کو، دنیاوی نعمت، لیکن ہدایت وہ واحد نعمت ہے جب تک انسان خود اپنے دل سے رجوع نہیں کرتا یا رجوع نہیں کرنا چاہتا اس کو ہدایت کی نعمت نہیں ملتی۔ تو یہاں پر یہی بات ہے کہ اگر اللہ تعالیٰ کہہ رہا ہے کہ اگر ان کو میں بغیر صلاحیت کے نہیں، انہوں نے ماننا تو تھا نہیں، تو ہدایت ملتی بھی انہی لوگوں کو ہے جو ماننے کا جذبہ رکھتے ہیں، اپنے اندر ماننے کا جذبہ رکھتے ہیں، اللہ تعالیٰ ان کو ہی ہدایت دیتا ہے۔ اور اگر دے دیتا تو وہ انہوں نے پھر بھی منہ پھیر کر بھاگ جانا، مطلب انہوں نے ماننا ہی نہیں تھا کسی بھی صورت۔ پھر آگے اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے مومنو خدا اور اس کے رسول کا حکم قبول کرو جبکہ رسول خدا تمہیں ایسے کام کے لیے بلاتے ہیں جو تم کو زندگی جاوداں بخشتا ہے۔ زندگی جاوداں یعنی ہمیشہ کی زندگی، ایسا حکم قبول کرو، ایسا کام کرو جس سے تمہاری دنیا بھی آسان ہو جائے اور آخرت میں بھی تمہیں اللہ تعالیٰ بے پناہ نعمتوں سے نوازے۔ اور جان رکھو کہ اللہ آدمی اور اس کے دل کے درمیان حائل ہو جاتا ہے، اور یہ بھی کہ تم اس کے روبرو جمع کیے جاؤ گے۔ اللہ آدمی اور اس کے دل کے درمیان تب حائل ہوتا ہے جب انسان کوئی گناہ کرنا چاہے اور اللہ تعالیٰ اس کو گناہ کرنے سے روک دے۔ وہ کسی ورہلاہٹ میں ضرور آ جاتا ہے شیطان کی، لیکن اس کا دل اچھا ہوتا ہے، نیکی کے جذبے کی طرف ہوتا ہے، تو اللہ تعالیٰ اس کو روک دیتا ہے۔ اور بڑی امپورٹنٹ بات کہ آخرت میں تم سب جمع کیے جاؤ گے، اس کے سامنے حاضر ہو گے، تو اس لیے جواب دہی کا خوف تمہارے دل میں ہونا چاہیے کہ ہم اپنے ہر عمل کے لیے اللہ کے سامنے جواب دیں گے۔ پھر آگے اللہ تعالیٰ نے آزمائش کا ذکر کیا کہ اس فتنے سے ڈرو جو خصوصیت کے ساتھ انہی لوگوں پر واقع نہ ہوگا جو تم میں گناہ گار ہیں، یعنی کچھ آزمائشیں ایسی بھی آئیں گی جو صرف گناہ گاروں پر واقع نہیں ہوں گی بلکہ اس میں مومن لوگ بھی اس سے متاثر ہوں گے۔ اللہ تعالیٰ ان آزمائشوں سے ڈرا رہا ہے، اور ان سے ایک طرح سے انسان کو جب یہ بات پتہ چل جائے تو وہ اپنے اللہ سے ان چیزوں سے پناہ بھی مانگے، ان فتنوں سے، ان آزمائشوں سے پناہ مانگے، اور ہر وقت اللہ سے عافیت مانگ کرے، کیونکہ یہاں اللہ تعالیٰ نے کلیئرلی بتا دیا کہ ایسے بھی فتنے رونما ہوں گے جس سے ایماندار لوگ متاثر ہوں، اور ایسا ہوا ہے ماضی میں۔ حضرت عثمان کی شہادت کا واقعہ اگر اس کانٹیکسٹ میں دیکھیں جو میں نے ذکر کیا یہاں پر، تو حضرت عثمان کی شہادت کا واقعہ تھا جو مدینہ کے اندر بڑی ایک خانہ جنگی کی کیفیت پیدا ہوئی تھی، اور وہاں پر اس وقت بڑے بڑے صحابہ کرام بھی موجود تھے جو متاثر ہوئے تھے اس بغاوت سے، اس خانہ جنگی سے۔ یہاں پر اس واقعے کا ذکر ہے۔ پھر اللہ فرما رہا ہے جان رکھو اللہ سخت عذاب دینے والا ہے۔ اللہ تعالیٰ کے ہاں ہر بات لکھی جاتی ہے، اللہ تعالیٰ کے ہاں ہر بات نوٹ ڈاؤن ہوتی ہے، تو جو گناہ کی باتیں ہیں، گناہ کے کام ہیں، اس پر اللہ کا عذاب بھی ہے اور اللہ کی پکڑ بھی ہے۔ ٹھیک ہے جی، میں نے یہاں تک کروں یا آگے بھی اس سے چلوں؟ ٹھیک ہے جی بیٹا ٹھیک ہے، ادھر تک ہی۔ ٹھیک ہے، باقی بچوں کو سمجھ آ گئی نا؟ علیم ہی اور بزنا ہی ہے ایسے۔ ٹھیک ہے، اب انشاءاللہ ہماری جو ہے وہ لائیو کلاس ہوگی، تو اس میں پھر جو جس کو مسائل ہوں گے نا پھر ہم وہاں پر اس میں ڈسکس کر لیں گے۔ ٹھیک ہے، ریویژن بھی ساتھ ساتھ کر لیں گے، اور اس میں جو ایشوز آئیں گے تو پھر اس میں اس وقت بھی ڈسکس کر لیں گے۔ ٹھیک ہے بیٹا؟ اوکے، اللہ حافظ۔